इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया लहुम यक्सिमून रहमत रब्बिक। कुछ लोगों के जहन में ये सवाल आ सकता था और किसी के जहन में ये ख्याल आ सकता था कि क्या अल्लाह के ख़जाने में कोई कमी आ गई, कि अल्लाह तबारक व तआला अपने ख़जाने में कमी के डर से बहुत सारे लोगों को गरीब बना दिया, कुछ लोगों को मालदार बना दिया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अहम यक्सिमूना रहमत रब्बिक के तकसीम करने वाले, बांटने वाले वो तो अल्लाह हैं, किसकी क्या ज़रूरत है, किसको क्या देना है, कौन सी चीज़ किस शख्स के लिए सूटेबल है, वो अल्लाह तबारक व तआला खूब अच्छी तरह जानते हैं। नहन फसलना बैनहुम मईशतहुम फिल हयात दुनिया, अल्लाह ताला फरमाते हम तकसीम करते हैं, किसी को माल दे दिया, किसी को ओहदा दे दिया, किसी को मनसब दे दिया, किसी को साहिब जायदाद बना दिया, किसी को साहिब मकान बना दिया, किसी को कुछ नहीं दिया। हिकमत क्या है वो अल्लाह जानते हैं, वरना अल्लाह के खजानों की बात यह है। हदीस शरीफ में सैयदना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह तबारक व तआला हर इंसान को इतनी दुनिया जो दिखाई देती है हर एक को अलग अलग तकसीम फरमा दें, तो अल्लाह के ख़जाने में ज़र्रा बराबर भी कमी नहीं आती। एक हदीस में तो यहाँ तक फरमाया कि समंदर में परिंदा पानी पीने के लिए एक चोंच मारता है तो चोंच में जितना पानी आता है उतनी भी कमी नहीं आती अल्लाह के ख़जानों में। फिर ये गरीबों को गरीब अल्लाह ने क्यों बनाया, फ़कीरों को अल्लाह ने फ़कीर क्यों बनाया, तो अल्लाह ताला का ज़ाब्ता ये है कि अल्लाह हिकमत के मामले में, देने के मामले में किसी के पाबंद नहीं है। जिसको देना चाहते हैं दे देते हैं, कितना देते हैं उसकी मर्जी है। फिर लेने वाला जायज़ तरीके से लेना चाहता है तो उसके लिए असबाब अल्लाह तबारक व तआला हलाल कायम फरमा देते हैं, और कोई शख्स उसके पास ये तमीज़ नहीं कि जायज़ और नाजायज़, हलाल और हराम की तमीज़ किए बगैर सिर्फ लेना चाहता है तो उसके लिए हलाल दरवाजे बंद हो जाते हैं, यहाँ तक कि वो हराम के मामले में खूब आगे बढ़ते जाता है। देना तो अल्लाह ने तय फरमाया, और अल्लाह ताला ये इसी आयत के बाद वाली आयत में फरमाते हैं वलौला अन यकूना अन्नास उम्मतन वाहिदतन लजअलना लिमन यकफुरु बिर्रहमान लियुदीहिम सुखा मिन फिज़्ज़ा व मआरिज अलैहा यज़हरून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह के ख़जाने तो इतने लामहदूद हैं कि अल्लाह ताला चाहे तो सारे लोगों के छत सोने के गोल्ड के बना दें और उस पर चढ़ने के लिए सीढ़ियां चांदी की बना दें, अल्लाह को कोई कमी नहीं है। अगर अल्लाह तबारक व तआला अपनी हिकमत से जिसको जो देना चाहते हैं वो देते हैं। जिसको अल्लाह ने माल आता फरमाया उससे फरमाया इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, कोई माल आ जाने पर ये ना इतराए कि अल्लाह मुझसे राजी है इसलिए अल्लाह ने मुझे माल दे दिया। कोई साहिब मकान हो गया तो वो ये ना इतराए कि मुझे माल जो मिला, मेरा जो मकान है ये अल्लाह के राजी होने की वजह से मुझे मिल गया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि माल हो, औलाद हो, सहूलतें हो, ये सब की सब तुम्हारे लिए आजमाइश है। आजमाइश क्या है? आजमाइश ये है कि इसका तुम इस्तेमाल सही तरीके से करते हो या इसका इस्तेमाल गलत तरीके से करते हो। अगर तुम इसका इस्तेमाल ढंग से करते हो तो इसके ऊपर अल्लाह ताला अजर और सवाब अता फरमाते हैं। जैसे ज़रूरत पर आपने खर्च करने का मामूल बना लिया, बीवी बच्चों की ज़रूरतों की तकमील के लिए देने का अहतमाम किया, गरीबों फ़कीरों मुहताजों मिस्कीनों कलाशों की मदद के लिए तुमने देने का मिजाज बनाया, तो ये माल तुम्हारे लिए अल्लाह ताला के पास दरजात की बुलंदी का सबब होगा।
और अगर ये माँ ख्वाहिशों के लिए, अपने मफाद के लिए, सिर्फ अपनी ज़रूरतों की तकमील के लिए किसी गरीब के लिए हमने कुछ नहीं किया, तो फिर यही माल हमारे लिए आजमाइश का सबब होगा। अलमाल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, अल्लाह ताला फरमाते हैं जो माल किसी के पास है, चाहे वो मकान की शक्ल में हो, जायदाद की शक्ल में हो, प्लॉट्स की शक्ल में हो, फार्म हाउस की शक्ल में हो, या और किसी शक्ल में हो, ये सब का सब अगर अल्लाह की मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल हो गया तो फिर ये माल हमारे लिए नेमत है। और अगर ये अल्लाह की मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल नहीं होता तो यही माल हमारे लिए आजमाइश है। المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا। अल्लाह ताला फरमाते हैं बाकी रहने वाली कोई चीज़ है वो उसकी नेक अमाल है, बाकी माल है छोड़कर जा रहा, मकान छोड़कर जा रहा, सोना चांदी छोड़कर जा रहा, बैंक बैलेंस छोड़कर जा रहा, सारी चीज़ें छोड़कर जानी है, अपने साथ नेक अमाल लेकर जाएगा या अपने साथ कुछ ऐसे काम लेकर जाएगा जो इसने अपनी जिंदगी में सवाब जारिया के तौर पर कर लिए। इसलिए माल कमाना बुरा नहीं है, माल की मोहब्बत को दिल में पालना ये बहुत बुरी बात है। जो तकाजा आ जाए उस तकाजे के ऊपर अपने आप को लगा देना ये असल कमाल है। सैयदना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की ऐसी तरबियत फरमाई कि माल कमाएं, माल की मोहब्बत को दिल में आने ना दें। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत बड़े मालदार थे, माल बहुत था, माल की मोहब्बत नहीं थी। सैयदना अब्दुल रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु माल बहुत कमाए हुए थे, खजाने बहुत थे, माल की मोहब्बत दिल में नहीं थी। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तो वाकया मशहूर है। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया इस्लाम को इस वक्त में सरमाए की ज़रूरत है, जिसके पास जो हो वो ले आओ। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी चले गए अपने घर को, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी चले गए अपने घर को। और हज़रत उमर के जहन में ये है कि मैं अपनी होशियारी से आज हज़रत अबू बकर से बाजी ले जाओ अमल के मामले में। चले गए अबू बकर अपने मकान को, उमर चले गए अपने मकान को। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने पूरे घर का जो कुछ था वो सब इकट्ठा किया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक्दस में पेश कर दिया। हज़रत उमर फारूक तशरीफ़ ले आए रज़ी अल्लाह तआला और उमर इस उम्मीद में है कि मैं आज आगे बढ़ गया अबू बकर से। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने जो दिया वो तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल कर लिया। हजरत उमर फारूक तशरीफ ले आए, पूछा उमर क्या ले आए? सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया आधा आपकी खिदमत अक़दस में और आधा घर वालों के। खुशी का इजहार फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मगर अबू बकर का मामला जब हजरत उमर के सामने आया तो हजरत उमर ने खुशी का इजहार फरमाया कि वाकईतन ये शख्स मुझसे बाजी ले गया। तो माल के मामले में मोहब्बत दोस्तों अच्छी चीज नहीं है। माल कमाना बहुत अच्छा अमल है, खूब मेहनत कीजिए, हलाल कमाना ईमान लाने के बाद जो अहम फराइज हैं उन फराइज में सबसे अहम फरीजा माल कमाना है। हदीस शरीफ में है बाज़ मरतबा फ़क्र फाके की वजह से आदमी कुफ्र में दाखिल हो जाता है, इस्लाम से खारिज हो जाता है। कादल फ़क्र अन यकून कुफ्रा तो कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम, बाज़ मरतबा इंसान फ़क्र फाके मुफलिसी और तलाशी की वजह से इस्लाम से निकल कर कुफ्र में दाखिल हो जाता है। अज़ला में कभी चले जाइए, आउटकट्स में कभी चले जाइए, ईसाई मिशनरी के काम को देखिए, कादियानियों के काम को देखिए, कुछ पैसों के लालच में लोगों का ईमान खींच लेते हैं। कातल फ़ख्र अय्यकून कुफ्रा, हो सकता है फ़ख्र फाके की वजह से ईमान से इंसान महरूम हो जाए। इससे कमाना बहुत अच्छा है, जरूर कमाइए, खूब मेहनत कीजिए। طلب الحلال فريضة بعد الفريضة، الله كنبي صلى
کہ طلب الحلال، حلال کو طلب کرنا، حلال مال کو، حلال رزق کو طلب کرنا ایک فریضہ ایمان لانے کے بعد سب سے اہم ترین فریضہ ہے. بعض صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پہنچ کر اپنے فخر و فاقے کو ذکر کرتے اور ساتھ میں یہ بھی کہتے کہ آپ کی خدمت میں رہ کر کوئی دین سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی انتظام کروا لیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کام بتائے، وہ کام کر لو، یہ کام کر لو، ماننا اچھا نہیں. کچھ تمہارے پاس ہے وہ لے آؤ، کچھ مان نہیں ہے ٹھیک ہے، مانگو نہیں وہ لے آؤ. اور اس کے بعد اس کو خیرات کروا دیا، اس کو مارکیٹ کے اندر بکوا دیا، اس کی حراج کروا دیا، اور پھر اس کے جو پیسے تھے اس سے ان کی ضرورتیں پوری فرمائی. سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آیا. حضرت علی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہارے پاس مہر ادا کرنے کے لیے اور گھر کی ضرورتوں کی تکمیل کے لیے کچھ ہے سرمایہ؟ حضرت علی نے فرمایا میرے پاس کوئی خاص چیز نہیں، البتہ ایک زیرہ ہے جو جنگوں میں میں استعمال کرتا ہوں. ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے میں، جس زمانے میں جنگیں کبھی بھی ہو سکتی تھی، ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی وہ زیرہ لے آؤ. سیدنا علی وہ زیرہ لے آئے، ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زیرہ کو بکوایا، فروخت کروایا، اور زیرہ بیچنے کے بعد اس سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مہر کا بھی انتظام کروایا کہ علی تمہاری یہ چیز ہے، اس میں سے یہ مہر کے طور پر یہ رکھ لو، اور پھر انہی میں سے جو پیسے بن گئے اس سے گھر کے ضروری جو سامان تھے اس کا انتظام فرمایا. کچھ نالائق قسم کے لوگ کہتے ہیں حضرت فاطمہ کے جہیز کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انتظام فرمایا، لا علمی کی وجہ سے یہ بات کہتے ہیں، ورنہ ان کو معلوم ہونا چاہیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال سے حضرت فاطمہ کے مکان کی ضرورتوں کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انتظام فرمایا. اس سے دوستو یہ بات ذہن میں رکھے کہ مال کمانا اچھا ہے، مال کی محبت دل میں پالنا یہ انتہائی نقصان دہ ہے. آدمی ایک لالچ میں پڑ جاتا ہے جب کمانے میں آتا ہے، یہ ہو گیا یہ کر لیں گے، یہ ہو گیا یہ کر لیں گے. حج کے بارے میں بہت سارے لوگوں سے آپ بھی پوچھتے ہوں گے، ہم بھی پوچھتے ہیں، حج کیا آپ نے؟ نہیں ابھی نہیں کیا. کب کریں گے؟ ریٹائرمنٹ کے بعد. ریٹائرڈ ہو گئے، حج کیا آپ نے؟ نہیں، عمرے کو جا کے حج کو بعد میں جانا ہے. کب جائیں گے؟ اپنے بچوں کی شادی ہے، ٹھیک ہے، حج کو جا کر آئے نہیں، گھر بنانا ہے، گھر بن گیا سب فارم ہاؤس بنانا ہے اس کے بعد. اجی یہ لالچ، لالچ کے اندر حدیث شریف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی انسان کو گوڑے کی وادی، وادی کہتے ہیں تا حد نگاہ، آپ کی نگاہ جہاں تک جا سکتی وہ پوری کی پوری گوڑے سے بھر کر دے دی جائے، اور آپ سے پوچھا جائے دل بھر گیا تو انسان کہے گا ایک اور مل جاتی تو اچھا ہوگا، دوسری مل جائے تو کہتا تیسری مل جائے تو اچھا ہوگا. مطلب یہ کہ لالچ کبھی ختم نہیں ہوتی، موت آ جائے، انسان کی روح نکالی جائے، اس وقت تک ہمیشہ اس کے دل میں ایک لالچ ہوتی ہے یہ کماؤں، یہ کروں، یہ کروں، یہ کروں، اسی کے اندر اس کا وقت پورا کا پورا ختم ہو جاتا ہے. اس لیے دوستو مال کی محبت دل میں نہ لائے. انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کی زندگی کے فرق مراتب بتائے ہیں کہ اس عمر میں کیا ہوگا، اس عمر میں کیا ہوگا، اس عمر میں کیا ہوگا، اس کی پوری زندگی کو بیان فرمایا. انما الحیاۃ الدنیا لعب، 6-8 سال 10 سال کا ہے، کھیل کود کی عمر ہے، کوئی اس کو پرواہ نہیں گھر میں کیا ہو رہا ہے، باہر کیا ہو رہا ہے، حالات کیا ہو رہے ہیں، گھر میں کھانے پینے کو ہے نہیں، کوئی مطلب نہیں، لعب کھیل کود میں. اس کے بعد فرمایا ولہو، 13-14 سال 15 سال کا ہو گیا تو تھوڑا سا شرارت کا مزاج ہو جاتا ہے، شرارت میں اس کو کوئی مطلب نہیں، گھر میں ابا ہیں نہیں ہیں، کما رہے ہیں نہیں ہیں، صحت کا کیا معاملہ ہے، ابی کی صحت کیسی ہے، ابو کی صحت کیسی ہے، کوئی مطلب نہیں. انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ، جوان ہو گیا، بننے سنورنے میں اس کو وقت لگتا ہے اور کوئی مطلب نہیں ہے، اپنے آپ کو بننے میں، اپنے آپ کو سنوارنے میں بہت لمبا ٹائم، آئینے کے سامنے ہے، کنگا جیب میں رکھتا ہے، بس آئینے کے سامنے پاؤڈر ہے،
वॉश बेसन के पास गया तो मुहा धोने के अंदर लग गया, पूरा वजू नहीं करता, सिर्फ फेस चेहरे के ऊपर साबुन एक मरतबा दो मरतबा लगाया, काला है पीला है नट्टा चपटा जो भी है मगर उसके बनने में वक्त लगाता है। वसी नफा को जवाब हो गया, फख्र कॉम्पिटिशन में एक दूसरे से आगे, वो ये कर रहा मैं उससे आगे, हालांकि करता कुछ नहीं है मगर दिखाना चाहता मैं उससे आगे हूँ, मैं उससे आगे हूँ, मैं उससे खूबसूरत हूँ, मैं उससे अच्छा हूँ, मैं बड़े बाप का बेटा हूँ, मेरा मकान बड़ा है, मेरे घर में दो गाड़ियाँ हैं। शादी हो गई, 40-45 साल अधेड़ उम्र को आ गया, अब उसकी एक ही ख्वाहिश है मेरे बच्चे ज्यादा हो, मेरा माल ज्यादा हो, मेरे बच्चों की शादियां हो जाए सब साहेब औलाद हो जाए, मेरी बच्चियों की शादियां हो जाए सब साहेब औलाद हो जाए, ये एक ख्वाहिश। दूसरी ख्वाहिश मेरा मकान, एक मकान है दूसरा बन जाए, दूसरा बन गया तीसरा बन जाए, एक फार्म हाउस है दूसरा बन जाए, एक जायदाद है दूसरी बन जाए, एक महल है दूसरा बन जाए, बस इसी में पूरी जिंदगी को खत्म कर देता है। इसलिए दोस्तों जो माल अल्लाह ने आपा फरमाया उससे कुछ हुकूक है, जो माल अल्लाह ने दिया साल में एक मरतबा ज़कात वो तो देना ही देना है, हर सूरत में देना है, आप दें ना दें अल्लाह तबारक व तआला के पास उसका हिसाब देना है, अगर आपने दिया बराबर दिया या नहीं दिया उसका जवाब देना है, और अगर आपने नहीं दिया तो क्यों नहीं दिया उसका भी जवाब देना है। गरीबों की हमदर्दी दोस्तों अपने दिल में पैदा करें, अपना घर चलता रहे, पड़ोस में आपके लोग भूखे रहें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उसके ईमान का कोई भरोसा नहीं जिसका पड़ोसी भूखा सो जाए। आज लोग भूखे तो नहीं सोते मगर उनके हालात कभी जाकर मालूम की, बिलखसूस कॉलोनियों के हालात ये हैं कि लोग पड़ोस में कौन है बरसों नहीं जाते, उनका जायजा लीजिए, उनकी खैर खबर कीजिए, मालूम कीजिए कोई बीमारी में कोई परेशानी में तो नहीं है, हो सकता है सिर्फ लड़कियां हैं उनके पास सौदा लाने के लिए, उनके पास सरकारी लाने के लिए कोई नहीं, आप इंतजाम कर लीजिए, पैसे अपने नहीं हमदर्दी के बोल तो बोल लीजिए, कभी उनके पास चले जाइए कभी अपने पास उनको बुला लीजिए, कुछ अच्छा बन गया उनके पास भेज दीजिए, मोहब्बत बढ़ती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तहाबू तहाबू, तुम कुछ दिया करो मोहब्बत बढ़ेगी, पड़ोसियों में मोहब्बत कभी नहीं बढ़ती, बाजू किसी का इंतजार हो गया कोई जाना नहीं चाहता, अरे गए तो हमारे पास कुछ हो जाता, मौत सबकी मुकर्रर है, लिकुल्लि उम्मतिन अजल इज़ा जाअ अजलुहुम फला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, हर शख्स की मौत मुकर्रर है, एक सेकंड पहले भी रूह नहीं निकाली जाएगी, फिर डरने की क्या जरूरत है। पड़ोस में किसी का इंतकाल हो गया जाइए, कोई बीमार हो गया उसकी आयादत को जाइए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ खास किस्म की अलामतें ईमान वालों की मुसलमानों की बयान फरमाई, उसमें ये भी फरमाया कि कोई मरीज मर जाए, कोई मरीज मर जाए तो उसके पास उसके जनाजे में जाइए, या कोई मर जाए उसके जनाजे में जाइए, कोई बीमार हो जाए उसकी आयादत को जाइए। हम लोग ये करते नहीं, पड़ोस का ख्याल हम लोग नहीं करते, पड़ोस से कभी हमारी कोई बात हुई तो लड़ाई की बात होती है, हमारी गाड़ी आपके सामने आपकी गाड़ी हमारे सामने, आपकी काम वाली हमारे पास कचरा डाल दी, ये हुआ वो हुआ, इससे बढ़ के कोई हम लोग खैर खबर की बात करते ही नहीं। पड़ोसियों का ख्याल कीजिए, पड़ोसियों के अंदर हजरत उलमा ने वो पड़ोसी अहम नहीं है जो पड़ोसी आपकी दीवार वाला है, एक मस्जिद में आने वाले सारे मुसल्ली आपस के पड़ोसी हैं, इन पड़ोसियों की खैर खबर लीजिए, कोई गरीब है उसके पास कुछ देने की आदत डाली दी है, जो दे देंगे वो बचेगा, जो आप रख कर मरेंगे उसका तो जवाब देना है। अम्मा जान हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का एक मशहूर वाक़िया है, कई दिन के फाके के बाद एक बकरी के बच्चे का इंतजाम हो गया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुबह फरमाया आयशा तुम इसको साफ करती रहो, मैं अभी आता हूँ। मस्जिद को तशरीफ ले गए, एक फकीर आया उसको कुछ दे दिया, दूसरा आया कुछ दे दिया, तीसरा आया कुछ दे दिया, हाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए, एक दस्त का हिस्सा हाथ का एक हिस्सा, चार पैर होते ना बकरी को तो पीछे के दो सामने के दो, एक सामने का दस बच गया बाकी सब तकसीम कर दी हजरत आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा। हाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे, पूछा आयशा क्या हुआ, कहने लगी कि एक बचा सब खैरात हो गया,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب جو دے دیا وہ بچ گیا. اس کا تو جواب دینا ہے اللہ کو, ہم لوگ اس کی پرواہ نہیں کرتے. میں کھاؤں, میرے بچے کھائیں, میرا بینک بیلنس بن جائے, میری جائیداد بن جائے, ہماری سوچ ہے. کسی غیر مسلم کی سوچ میں اور کسی ایمان والے کی سوچ میں کوئی فرق ہے؟ کبھی بیٹھ کر سوچئے. غیر مسلم کی سوچ بھی یہی ہے, میں, میری بیوی, میرے دو بچے, اس کے بعد میرے نوازے, اس کے بعد میرے پوتے. اس سے آگے بڑھتے ہیں, کسی مرغی اور کسی چوزے کو دیکھتے ہیں, اس کے لیے حالات یہ ہے. مرغی کو اگر چار بچے ہیں تو مرغی چاہتی ہے میرے چار بچے ہی کھائیں, پانچواں کوئی نہ کھائے. اور ایمان والا, ایمان والا کا وہ ہوتا ہے میں کھاؤں نہ کھاؤں میرے ساتھ دوسرا کھائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع سے اعلان فرمایا, میرے پاس ایک مہمان آیا ہے, اس مہمان کی میزبانی کے لیے کوئی تیار ہو جائے. سیدنا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان پر ایک غریب صحابی کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھایا, لبیک یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوں. گھر کو جلدی جلدی گئے, بیوی سے کہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہمان کا تذکرہ کیا, میں نے لبیک کی صدا لگائی, بیوی بہت خوش ہوئی. اس زمانے میں گوشت بندے کا حکم نہیں آیا تھا, عصر کے بعد کا یہ وقت تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صدا پر لبیک کہا, بیوی کو تیار کیا. بیوی نے حکمت کے ساتھ کہا کہ کھانا بہت تھوڑا ہے, تم بھی کھاؤ گے, میں بھی کھاؤں گی, بچے بھی کھائیں گے, مہمان بھی کھائیں گے, تو سب کا پیٹ نہیں بھرے گا. مہمان رسول ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان ہے, وہ ہمارے پاس آ جائے اور کھا کر جائے, ہمارے لیے سعادت کی بات ہوگی. ایسا کریں گے, میں دسترخوان پر ساری چیزیں رکھ دوں گی, تم اس کے ساتھ بیٹھ جانا, میں چراغ کی بتی بڑھانے کے بہانے اس کو گل کر دوں گی, بجھا دوں گی, وہ مہمان کھائے گا, تم یوں ہی اس کے ساتھ بیٹھے رہنا. ایسے ہی ہوا, پلان کے مطابق اللہ تعالیٰ نے فرمایا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, یہ وہ لوگ ہیں جن سے اللہ راضی ہو گیا, اور یہ وہ لوگ ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی خوشی کا اظہار فرمایا. ہم لوگ خود کھاتے ہیں, میں کھاؤں گا, بچ گیا رکھ لوں گا, کھانے کے وقت میں کوئی مہمان آ گیا اس کو کھلائیں گے, چائے پلائیں گے, پانی پلائیں گے, بھگا دیں گے. حالانکہ اچھے لوگوں کی علامت, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَيَسْتَوْفُونَ, اللہ کی محبت میں کھلانا بہت بڑی دولت ہے. ہر آدمی فقیر نہیں بنتا, معلوم کیجیے اپنے مسجد میں جتنے آنے والے ہیں, مسجد کے مؤذن کی, مسجد کے امام صاحب کی حالت معلوم کیجیے, نماز کو آنے والے, جیسے میں نے کہا, اصل پڑوسی کو نہیں جو آپ کی دیوار کو دیوار لگا کر مکان بنا لیا, پڑوسی مسجد میں جتنے آتے ہیں وہ سب آپ کے پڑوسی ہیں. احوال معلوم کیجیے, خیریت پوچھیے, ضرورت مند ہے بند مٹھی کسی کو نہ دکھائیے, اللہ دیکھ لے یہ کافی ہے, بند مٹھی اس کو دے دیجیے, اس کے دل سے جو نکلے گی دعا پھر وہ دیکھیے, عرش تک پہنچے گی, پورے حالات آپ کے درست ہو جائیں گے. للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف, بہت سارے غریب ایسے ہوتے ہیں جو جن کے کپڑوں سے معلوم ہوتا مالدار ہے, مانگتا نہیں, بس اپنے اللہ سے اس کا لو لگا ہوا, گڑگڑاتا ہے تو اللہ سے, آپ سمجھتے ہیں مالدار ہیں, کبھی اس کے بازو بیٹھ جائیے, بھائی کہاں رہتے ہیں, کتنے بچے ہیں, کیا کرتے ہیں, سب معلوم ہو جائے گا, بتانے کی ضرورت نہیں, جو غریب ہے امیر ہے سب معلوم ہو جائے گا, کہاں رہتے ہیں اسے آدھی باتیں معلوم ہوں گی, کیا کرتے ہیں اسے آدھی باتیں, اور تھوڑی باتیں جو بچے کتنے بچے ہیں معلوم ہو جائے گا. اب اس کی ضرورت میں 500, 200, 1000, لاکھوں دینا ضروری نہیں, لاکھوں دے دے کیا, ہم سوچے تو حرکت ہوتی ہے ہمارے کو دینے کی, ہم لوگ تو 100, 200 دے دیے تو بہت بڑی بات ہے, وہ 100, 200 بھی دینے کے لیے تیار نہیں. کس کو دیں گے؟ جہاں دکھانے کی بات آئے گی وہاں پہ ہاتھ اٹھائے گی, بند مٹھی کسی کو دینے کی ضرورت پڑے گی نہیں دے گی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ڈھونڈو, ڈھونڈ کر دو. ایک سال سے تقریباً بہت سارے لوگ بے روزگار ہیں, ان کی حالات معلوم کی, بیمار ہیں, بیمار کی عیادت کے لیے جائیے, انتقال ہو گیا پرسہ دینے جائیے, کوشش کیجیے ان کا کچھ خیال کر دیجیے, دوائی کا انتظام, ڈاکٹر کی فیس کا انتظام, جاتے جاتے چار چھ سیب لے کے چلے جائیے, ایک آدھ درجن موز لے کے چلے جائیے, اس کا دل خوش کر دیجیے. کسی کا دل آپ خوش کریں گے اللہ خوش ہو جائے گا. من کان للہ کان اللہ لہ, جو اللہ کا ہو جاتا اللہ اس سے ہو جاتے ہیں. اس سے دوستو بہت خاص ضرورت ہے اس وقت میں, تقریباً ایک سال سے لوگ بہت سارے مسائل میں,
जिनके पास आ रहा है बहुत आ रहा है उतार रहे हैं वो, इसलिए उनके पास पानी मुसलसल माल की शक्ल में आते जा रहा है। जो बेचारे गरीब हैं, ठेला बंडी वाले हैं, मुलाजिम हैं, आदि तनख्वाह पे हैं, ऐसे लोगों की मदद के लिए, बदमुट्ठी के लिए आगे बढ़िए। यस सबहुम अलजाहिल अग्निया अहल तअफ्फुफ तअरिफुहुम बिसीमाहुम ला यसअलूना अन्नास इल्हाफा। हाथ फैलाने की उनकी आदत नहीं, हिम्मत नहीं है हाथ फैलाने के लिए। हाथ फैलाने से तो की बात तो बहुत बड़ी बात है, जुबान पे अल्फाज अगर आते हैं तो आंखों में आंसू छलक पड़ते हैं। उनका ख्याल कीजिए, उनको दीजिए, उनकी मदद कीजिए, फिर देखिए अल्लाह के पास आपका क्या मुकाम होगा। जरूरत इस बात की है कि जो बातें हम सुनते हैं वो अमल करना चाहिए। आम तौर पर मिजाज ये होगा, सुनते बहुत हैं, अमल के मामले में हर कोई ये कहता ट्रेंडिंग डालकर कल से करेंगे, कल कभी आता नहीं, इन खबर में चले जाते। इसलिए आज से शुरू कीजिए, अल्लाह के रास्ते में देने की आदत डालीजिए, इसके बड़े फायदे होंगे। हक तआला ने नशाबों से दुआ है, अल्लाह अपने फजल अपने करम अपने एहसान से हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए, जो कुछ कहा और सुना गया है अपने करम से कबूल और मंजूर फरमाए, अमल सालेह की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।